Very good morning to everyone. I hope my all the students are fine. Okay children, it's time to start our English text today. So we are going to start our new chapter in English text. Open paper number 21, chapter number 4, Computer Hacking, a Real Threat. What do you know about computer beta? कंप्यूटर के बारे में आपको क्या पता है? आप ये वीडियो तो देख ही रहे हैं. जिस डिवाइस में आप ये वीडियो देख रहे हैं ना, वो भी एक छोटा सा कंप्यूटर ही है. ये जो मोबाइल है ये भी एक छोटा सा कंप्यूटर ही है. इसके अंदर एक छोटा सा कंप्यूटर फिक्स हुआ है. ओके. तो कंप्यूटर हैकिंग जो है वो एक बहुत बड़ा डर बन गया है आज के टाइम में, क्योंकि हैकर जो है वो चारों तरफ फैल गए. हैकिंग होती क्या है? हैकर्स कौन होते हैं? क्या होती है हैकिंग? पता है आपको? हैकिंग बोलते हैं चोरी करना. कंप्यूटर में आपका डेटा सेव है, उस डेटा को कोई और चोरी कर लेता है. घर बैठे अपने ही कंप्यूटर से वो आपके कंप्यूटर का डेटा चोरी कर लेता है. इसको बोलते हैं कंप्यूटर हैकिंग. ओके. और ये चीज़ बहुत ज़्यादा हो गई है. दूसरों के कंप्यूटर्स हैक कर लेते हैं, मोबाइल्स हैक कर लेते हैं, और इसी हैकिंग के थ्रू बैंक अकाउंट के नंबर्स ले लेते हैं झूठ मूठ बोलकर, और कई लोगों के अकाउंट खाली कर चुके हैं ये जो हैकर्स हैं. तो ये बहुत ख़तरनाक होते हैं. इनसे बचने के लिए कुछ ना कुछ होना चाहिए, और हमें बहुत ध्यान से अपने मोबाइल्स को, अपने कंप्यूटर्स को यूज़ करना चाहिए. इस चैप्टर में यही कुछ बताया जाएगा. ठीक है बेटा? सो लेट्स स्टार्ट. द मोस्ट सिक्योर कंप्यूटर इज़ वन दैट इज़ नॉट लिंक्ड टू एनी अदर PC and does not have any output devices like USB ports और CD और DVD ड्राइव्स. सबसे ज़्यादा सिक्योर कंप्यूटर वो वाले होते हैं जिनमें कोई अदर PCs नहीं होते हैं लगे हुए, जिनमें आउटपुट डिवाइस नहीं होती है. जैसे USB नहीं होती है, CD नहीं होती है, DVD नहीं होती है. मतलब वो कंप्यूटर जो सिर्फ अपने आप में ही रहते हैं, उनका किसी और कंप्यूटर से कोई लिंक नहीं हो पाता है. वो वाले कंप्यूटर में हम जितना भी डेटा सेव करते हैं वो हमारे पास ही सेव रहता है. ठीक है. हॉबलिंग अ कंप्यूटर इन दिस मैनर में इम्प्रूव सिक्योरिटी. हॉबलिंग का मतलब होता है बेटा चोरी करना. रीट्रेनिंग और कंट्रोलिंग. वही मतलब हैकिंग करना, एक तरह से कंट्रोल करना कंप्यूटर को, किसी और के कंप्यूटर को कंट्रोल करना. इन दिस मैनर में इम्प्रूव सिक्योरिटी बट एट द कॉस्ट ऑफ एफिशिएंसी एंड यूज़फुलनेस. किसी के कंप्यूटर को कंट्रोल करना जो है वो बहुत अहम काम होता है. तो उसके लिए हमें कंप्यूटर की जानकारी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. नहीं तो हमारे लिए सारी जो हमारी जितनी भी हमारे अंदर क्वालिटीज़ हैं वो सब बेकार हो जाएंगी. द इफ़ेक्टिवनेस ऑफ कंप्यूटर इंक्रीजेज़ manifold when they are networked, though this brings with it the risk of unauthorized break-ins and malicious virus attacks. अगर हमारा कंप्यूटर जो है वो किसी कंप्यूटर से अटैच्ड है या किसी नेटवर्क से अटैच्ड है, नेटवर्क इसमें लगा हुआ है, जैसे इंटरनेट कनेक्शन होता है कंप्यूटर्स में, तो उससे क्या होता है, उससे कंप्यूटर के अंदर वायरस आने का ख़तरा होता है. वायरस आता है तो हमारी सारी विंडोज़ करप्ट हो जाती हैं, यानी कि चल नहीं पाती हैं, हैंग होने लगता है हमारा कंप्यूटर. जैसे मोबाइल भी हैंग हो जाता है. ठीक है. उसे बोलते हैं वायरस अटैक. एज मोर एंड मोर डेटा इज़ रूटेड थ्रू कंप्यूटर, साइबर सिक्योरिटी हैज़ बिकम अ मैटर ऑफ कंसर्न. जितना ज़्यादा डेटा हम अपने कंप्यूटर में डालते हैं उतनी ही हमारी सिक्योरिटी जो है वो ख़तरे में आती जाती है. स्पेशली सिंस द वल्नरेबिलिटी ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क्स हैज़ बीन एक्सपोज्ड टाइम एंड अगेन बाय साइबर अटैक्स ऑन व्हाट वर रिज्यूम टू बी सिक्योर नेटवर्क्स. ख़ास तौर से तब जब हम अपने कंप्यूटर को किसी इंटरनेट से कनेक्ट करते हैं तो वायरस आ जाता है और हमारे कंप्यूटर की जो विंडोज़ हैं वो करप्ट हो जाती हैं,
اور ہمارا ونڈو جو ہے وہ ہیک بھی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اٹیکس مطلب سائبر اٹیک بولتے ہیں کہ جو یہ ہیکرز ہوتے ہیں اپنے کمپیوٹر سے ہمارے کمپیوٹر پر اٹیک کرتے ہیں اور ہمارا سارا ڈیٹا چرا لیتے ہیں. یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ خاص طور سے جو ہمارے امپورٹنٹ ڈاکیومنٹس ہوتے ہیں، سیکریٹ ڈاکیومنٹس ہوتے ہیں ہماری گورنمنٹ کے، ان کے لیے زیادہ خطرہ ہوتا ہے. تو وہ کمپیوٹرز جو ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ سیفلی یوز ہونے چاہیے، بہت سمجھدار لوگوں کے ہاتھوں میں ہونے چاہیے یہ ڈیٹا. ادروائز ہمارے ملک کے، ہمارے دیش کے جتنے بھی امپورٹنٹ ڈاکیومنٹس ہیں، جو ہمارے سیکریٹ ڈاکیومنٹس ہیں، وہ سارے دشمنوں تک پہنچ سکتے ہیں بہت آرام سے. ٹھیک ہے. US President Barack Obama has taken an initiative of finding out the extent of vulnerability of the US government, military and civilian installation to cyber attack and means of countering such attacks. جو ہمارے USA کے جو پریزیڈنٹ تھے براک اوباما، انہوں نے بہت اس پر ایک انیشیٹو، پہلا قدم انہوں نے ہی اٹھایا تھا، جو یہ چاہتے تھے کہ ہمارے جو ان کے جو کمپیوٹر ہیں وہ بہت سیف رہیں اور ان کمپیوٹرز کو کوئی کھول نہ پائے. جو ان کو یوز کر رہا ہے صرف وہی یوز کرے، ان کے علاوہ کوئی اور ان کمپیوٹرز کو کھول نہ پائے ان پر اٹیک کرنے کے لیے یا ان میں سے کچھ بھی ڈیٹا چوری کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. ہی ہیز مووڈ فاسٹ بیکاز دا ایشو از آف کریٹیکل امپورٹینس، مور سو سنس سائبر انریجنس on the US Department of Defense Services compromised security and untold amount of data got stolen. یہ بہت تیزی سے انہوں نے اس لیے کیا تھا کیونکہ جو ان کا سیکریٹ ڈیٹا تھا کمپیوٹرز کے اندر وہ نہیں تو چوری ہو سکتا تھا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ امریکنز جو ہیں وہ بہت فاسٹ ہوتے ہیں، ان کے مائنڈ بہت شارپ ہوتے ہیں، وہ بہت تیزی سے کام کرتے ہیں اور غلط کام جو ہے وہ اور بھی زیادہ تیزی سے پھیلتے ہیں. تو کہیں پر بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے. اسی لیے براک اوباما نے اس طرح کے کمپیوٹرز تیار کیے جو ان کو کوئی ایزیلی ہیک نہ کر سکے، ان کے ڈیٹاز جو ہیں وہ چرائے نہ جا سکیں. انڈیا از آن اے فاسٹ ٹریک ٹو کمپیوٹرائزیشن. ہمارا ہندوستان بھی اب اسی طرح کے کمپیوٹرز تیار کرنے والا ہے، اسی ٹریک پر جا رہے ہیں ہم لوگ بھی. گورنمنٹ نیٹ ورکس آر مینیجڈ بائی دا نیشنل انفارمیٹیو سینٹرز اینڈ آر آفن hosted on its servers, which makes this premier agency a prime target. اور ہمارے جو سرورز ہوتے ہیں جو یہ سب کمپیوٹرز کا کام کرتے ہیں، جو ہمارے سرورز ہیں وہ اسی پر ریسرچ پر لگے ہوئے ہیں کہ ہم کس طرح سے اپنے کمپیوٹر کو ہیکنگ سے بچا سکیں، کس طرح سے ہمارے کمپیوٹرز جو ہیں وہ ڈیٹا جو ہے وہ سیو رہے ہمارے پاس اور کوئی اس کو چرا نہ لگے. اور یہ سب جو ہے سب سے پہلا جو ہے ٹارگٹ ہمارے سرورز کا یہی ہے. Decentralizing such system is just one of the many steps that need to be taken to ensure better cyber security for government networks. اور یہ سب کچھ اس لیے ہو رہا ہے کہ جس سے گورنمنٹ کو بہت اچھا نیٹ ورک مل جائے، جس سے گورنمنٹ کے جتنے بھی سیکریٹ ڈیٹاز ہیں وہ سیف رہیں، سیکیور رہیں، ان کو کہیں بھی کسی بھی طرح کی کوئی آنچ نہ آئے. More than 2.23 million Indians work in the infotech and outsourcing services sector and their livelihood depends on secure networks. 2.23 ملین ہندوستانی جو ہیں وہ اسی پر کام کر رہے ہیں اور جن کا پورا جو کھانا ہے، ان کی مطلب زندگی جو ہے وہ اسی کام پر ڈیپینڈ کرتی ہے. In this age of cyber insecurity, they need to convince the world that information entrusted to them is safe and secure. اس ایج میں، اس دور میں جو سائبر انسیکیورٹی ہے وہ بہت زیادہ پھیل گئی ہے
کیونکہ لوگ جو ہیں وہ بہت، لوگوں کے دل میں لالچ بے انتہا آ گیا ہے، جتنا ہے ان کے پاس وہ اس سے مطمئن نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ وہ اور چاہتے ہیں کہ اور مل جائے، اور دولت آ جائے، جتنا ہے اس سے وہ سیٹسفائی نہیں ہوتے ہیں، اور چاہیے، اور سے بھی اور زیادہ چاہیے۔ جتنا ان کو اس وقت چاہیے اگر وہ مل جائے گا تو پھر ان کی